बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम फैसला। मैं हूं आफ्ताब मोगेरी। यकीनन ही आज फैसले करने पड़ेंगे, वो फैसले जिनका वादा यकीनी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, MQM पाकिस्तान, जमात इस्लामी, JUFA और दीगर सियासी जमातें जो कि ऐवान में हैं और ऐवान के बाहर जब वोट लेने आए थे तो इन्होंने कहा था जब आप हमें इक़्तिदार में पहुँचाएँगे तो यकीनी तौर पर आपको सस्ती सेहत, सस्ती तालीम, सस्ती बिजली और पेट्रोल मिलेगा। मगर आज जब मैं बात कर रहा हूँ यकीनी तौर पर पाकिस्तान के हर जगह पर, चाहे किसी भी सूबे में जाएं, अजला में जाएं, तहसील में जाएं, मगर सबसे पाकिस्तान का बड़ा शहर कराची यानी कि सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करने वाला शहर आज भी गैस की सहूलत से महरूम है, क्योंकि गैस आज भी शहर कायद के लोगों को नहीं मिल रही। आगे बढ़ के बात करें तो आज बिजली भी उस तरह से नहीं मिल रही जिस तरह से मिलनी चाहिए। महंगी बिजली सबसे ज़्यादा अगर देखी जाए तो कराची में ही है कि इलेक्ट्रिक की जानिब से जिस तरह से सार्फिन को मुख्तलिफ बिलों में फ्यूल एडजस्टमेंट और दीगर चीज़ें जो है बिलों में लगा के भेजते हैं, उससे जो है शहर कायद के लोग परेशान है। फिर कराची से निकल कर अगर सिंध के मुख्तलिफ अजला की बात करें तो वापडा सिर्फ नाम की ही रह गई है। वापडा की जो है लोड शेडिंग, तवील लोड शेडिंग है, 3 घंटे से ज़ायद, यानी कि कश्मोर, कनकोट, जेकमाबाद, शिकारपुर और लाड़काना, सक्खर, बदीन, ठट्टा, सिचावल। इससे आगे बात करें कि फिर हाला हैदराबाद, फिर वापस चले जाएं बदीन की तरफ, तो कहीं भी वापडा की जानिब से जो लोड शेडिंग का इस वक्त वफाकी वज़ीर ने कहा है कि जी लोड शेडिंग नहीं होगी और जहां बिल पे होगा वहां पे बिजली मिलेगी, मगर उस तरह से नहीं मिल रहा। मगर इसके साथ साथ अगर बात करें कि क्या उस वक्त जलसों में मरीम नवाज साहिबा ने क्या कहा था, वो भी अपनी जगह पे बड़ा अहम नुक्ता है कि उन्होंने कहा था कि जब हम इक़्तिदार में आएंगे तो आपको बिजली मुफ्त मिलेगी। मगर इसके साथ साथ आगे बढ़ के फिर जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की बात करें तो उन्होंने भी यही कहा था कि जब हम इक़्तिदार में पहुंचेंगे तो 300 से ज़्यादा यूनिट आपको फ्री मिलेंगे। ये बात चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कही। फिर उसी इलेक्शन कैंपेन में उनकी बहन यानी कि हमशीरा ने भी ये दावा किया कि बिजली फ्री मिलेगी, वोट मिलेंगे। उसके बाद अगर देखा जाए तो बानी PTI की हुकूमत में पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब कहते थे कि ये जो बिजली के बिल है जब आते हैं तो रात को उनको नींद नहीं आती। ये बड़ा सवाल है। फिर कहते थे पार्लियामेंट में मौजूदा वज़ीर आज़म के मुल्क और कौम को ये जिस तरह से बिजली के बिल और महंगाई और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो रहा है वो बड़ा इंतहाई ख़तरनाक है। फिर आज वज़ीर आज़म क्या कह रहे हैं, थोड़ा देखिए कि मरीम नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, PMLN क्या कुछ कहती रही। पीपल्स पार्टी का हुकूमत तो हम जो गरीब खानदान हैं जिनको जरूरत है उनको हम 300 यूनिट तक मुफ्त बिजली दिलवाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिले तो फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कामयाब करें। क्या भी किसी चीज पे बढ़ता है, यकीन करो मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूँ, नवाज शरीफ का दिल रोता है, शहबाज शरीफ का दिल रोता है। इस हुकूमत ने गरीब आवाम को जीते जी मार दिया। मेरा दिल रोता है जब बिजली का बिल आप पर बिजली बनकर गिरता है। जबकि 20,000 रुपए की तनख्वाह हो और बिजली और गैस का बिल 10,000 रुपए आ जाए, वो किस तरह अपने बच्चों के लिए एक वक्त की रोटी पूरी करेगा। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, अगले आने वाले चंद दिनों में तेल की कीमतें फिर बढ़ेंगी और उनमें इजाफा नागुज़ीर होगा। कीमतें फिर बढ़ेंगी और इसमें इजाफा होगा। इसी पे बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर सुराब सर की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकन सिंध असेंबली हैं। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। मखदूम मोहसिन साहब हैं, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। उज़मा कारदार साहिबा जो है ज्वाइन करेंगी थोड़ी देर में। हमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा है, उनके सामने भी सवाल रखेंगे कि क्या तय है कि इस वक्त जो है पाकिस्तान में यकीनी तौर पर जहाँ पर हालत जंग में पूरी दुनिया है, क्राइसिस में है, मगर उसके साथ साथ पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश, हिंदुस्तान और दीगर ममालिक की तरफ देखें कि तेल की कीमतें उस तरह से नहीं बढ़ी जिस तरह से यहाँ महंगाई उरूज पे है। डॉक्टर साहब, आपने देखा कि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उनकी हमशीरा भी कहती रही कि हम 300 से ज़्यादा यूनिट जो होंगे वो फ्री देंगे, मगर आज कराची से कश्मोर तक और कंगोट तक आपके शहर की बात करूं सर,
लोग सरापा एहतजाज है, मातम कर रहे हैं, ये सिर्फ वायदे इलेक्शन कैंपेन तक थे, इलेक्शन वोट के लेने की हद तक थे? देखिए बात ये है कि ये बिजली के हवाले से पहली बात ये है कि सीधी अगर बात की जाए तो आपको पता है कि हम तो हैं ही मकरूज और IMF की डिक्टेशन पे चलते हैं। सूरत हाल आपके सामने है जो भी मुल्क की, उसमें यही कह सकते हैं कि जब जितनी भी हुकूमतें आई जिन्होंने कर्जे लिए सही तरीके से मैनेज नहीं किया, तो यहाँ पर तो कोई ऐसा मेरे ख्याल में इंडिपेंडेंट कोई नहीं है अपनी मर्जी से कोई फैसले करे। और दूसरा ये कि हमारे हवाले से तो हमें तो नेशनल असेंबली में, कौमी असेंबली में हमारी हुकूमत नहीं बनी। अलबत्ता मैं आपको सूबाई हवाले से आपको बता दूं, सूबाई हवाले से हमने उसका आप को भी मालूम है, हमने उसका तोड़ निकाला। जो गरीब लोग हैं उनको हमने बहुत सारे जो हैं वो सोलर दिया है, पूरे सिंध के अंदर रिलीफ हमने बड़े पैमाने पे दिया है, आपने मीडिया में भी देखा होगा। और इवन हमारे इलाकों में भी हज़ारों की तादाद में लोगों को ये सोलर की सहूलत सिंध गवर्नमेंट की तरफ से दी जा रही है। बाकी ये है कि बिल्कुल जो हालात है, जिस तरह आपने इंट्रो में कहा कि बहुत सख्त गर्मी है, आपने कश्मीर जैकाबाद से लेकर कराची तक पहुँचे, बहुत बुरी हालत है। मेरे हलके के अंदर भी एक ऐसा मौका था मेरे हलके के अंदर, मैं आपको बता रहा हूँ कि हमने 2013 के ज़माने में हमने ये कहा था कि एक भी अगर गांव डिज़र्व करता है बिजली के लिए तो वो हमारे पास आए, हम उसको बिजली मुहैया करेंगे। लेकिन बदकिस्मती से आपको पता है उसके बाद ये डॉक्टर साहब, आपने कहा कि IMF से कर्जदार मुल्क हैं और कर्जदार कौमें जो हैं फिर ऐसे ही फैसले करते, फिर तय है कि कर्जदार कौम है और मुल्क है, मकरूज है, तो फिर IMF के ही कोई हवाले कर दिया जाए, क्योंकि आपसे तो ये चल नहीं रहा। आईनी ओहदे आपके पास हैं, प्रेसिडेंटशिप आपके पास है। कल भी हमने देखा कि आपके ही हमारे ही मुल्क के सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने जो है वज़ीर आज़म और उनके साथ आए हुए लोगों पर महंगाई का रोना रोया कि जी महंगाई मुल्क में ज़्यादा है। तो एक जब प्रेसिडेंट साहब को भी ये इल्म में है कि महंगाई है, तो फिर उस पर अमल दरामद क्यों नहीं हो रहा? मेरे ख्याल में अमल दरामद होना चाहिए। अब मैं तो हमारी हुकूमत आपको पता है यहाँ सिंध में हमने एग्रीकल्चर पे भारी कार्ड दिया है, लोगों को रिलीफ दिया है। इस महंगाई के दौर में आपको मालूम है कि जब तेल महंगा हुआ तो मोटरसाइकिल वालों को भी हमने रिलीफ दिया है। हम अपनी तरफ से तो हतुल इम्कान यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं जो हमारे वसाइल है। इवन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आपको पता है, जिसको बहुत लोग क्रिटिसाइज भी करते हैं, और उसमें अगर कोई गलत चीज़ है तो उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोगों की सपोर्ट भी है। तो यहाँ पर मेरे ख्याल में कोई मैकेनिज़्म होना चाहिए। और आप खुद ये जो मतलब इतनी बड़ी पोस्टों पर यहाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ जो है कितनी मरतबा चीफ मिनिस्टर रहे, प्राइम मिनिस्टर रहे, आपने खुद ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का वो कहा बिजली का बिल मुझे नींद नहीं आती है। तो ये जब अपोजिशन में, इवन मैं खुद अपने लिए कह रहा हूँ, अपोजिशन में नींद नहीं आती है तो गवर्नमेंट में मैं क्यों है? उस्मा कारदा साहब आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने प्रोग्राम में, और आप साथ ही रहिएगा। मैं मखदूम मोहसिन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, उनकी जानिब जानना चाहूँगा। मखदूम साहब, ये जो आपने पूरी मैंने जो दिखाई कि मरीम नवाज से लेके बिलावल भुट्टो तक, बिलावल भुट्टो साहब से लेकर फिर जो है नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ तक, वाक़तन ये जो सिर्फ इलेक्शन कैंपेन में आप लोग लॉलीपॉप पकड़ा देते हैं लोगों को कि जी 300 यूनिट भी फ्री होंगे और जब इक़्तिदार में आएंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा, मगर अब सूरत हाल उससे बिल्कुल बरक्स है कि क्योंकि महंगाई इतनी उरूज पे है कि वाक़तन नवाज शरीफ साहब को नींद भी नहीं आती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुगैरी साहब देखें, पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स अलग दिए जाते हैं, हकीकतन अमल कुछ और होता है। अपोजिशन में मुझे याद है 2022 में जब हमारी गवर्नमेंट थी फेडरल, तब कुछ दोस्त ट्रैक्टर पे बैठ के, स्कूटरों पे बैठ के, साइकिल पे बैठ के जब 150 रुपये लीटर था तब एहतजाज कर रहे थे, तब भी महंगाई थी। आप शर्मिला फारूकी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात कर रहे हैं? मैं पीपल्स पार्टी की बात नहीं कर रहा, मैं जनरली ओवरऑल अगर बात कर रहा हूँ। देखिए, ऑपोजिशन में बात करना एक अलग चीज़ होती है, हुकूमत में डिलीवर करना एक अलग चीज़ है। IMF के डायनामिक्स हैं, IMF की शराइत हैं, उनको भी फॉलो करना है। उसके अलावा आप देखें कि जंगी हालात हैं, इंटरनेशनल मार्केट को भी देखना होता है। तो हमेशा गवर्नमेंट से लोग ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं,
اس لیے ہمیں صرف میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اب اگر کوئی چیز فیڈرل گورنمنٹ کے بس میں ہی نہیں ہے تو کیسے اس کو ہینڈل کر سکتے، لیکن کم از کم ایسے بیانات تو نہ دیں جب دوسری کوئی پارٹی گورنمنٹ میں ہوتی ہے، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے پاکستان تحریک انصاف ہو، چاہے نواز لیگ ہو، تو ہمیں گراؤنڈ ریالٹیز پہ، حقائق پہ مبنی ہمیں بات کرنی چاہیے. جب تک ہم لوگوں کو سچ نہیں بتائیں گے، اب جب جنگ نہیں رک رہی، ایک انٹرنیشنلی ایک بیرل بڑھ رہا ہے مہنگا، کیا ریلیف دے گی سندھ گورنمنٹ، کیا فیڈرل گورنمنٹ ریلیف دے گی؟ ہمیں سمجھنا چاہیے. اور یہ چیز صرف میں نواز لیگ کی فیڈرل گورنمنٹ پہ نہیں کہہ رہا. اب شہباز شریف صاحب کہتے ہیں مہنگائی ہے، دل پہ پتھر رکھ کے. اب میں تو جو انٹرنیشنلی حالات دیکھ رہا ہوں، جس طرح ایران اور امریکہ کے حالات جا رہے ہیں، تو یہ تو دل پہ پتھر پھر اگلے فرائیڈے جمعے کو بھی پھر ان کو دل پہ پتھر رکھنا ہوگا. بالکل، تو کم از کم حقائق سے تو عوام کو آگاہ کریں. عثمان کاردار صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. فرمائیے گا کہ یہ جو تھوڑی دیر پہلے ہم نے اپنے دیکھنے والوں کو دکھایا کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ اور پھر اس وقت جو ہے پی ٹی آئی کے دور حکومت میں جس طرح سے بات کرتے تھے کہ جی ملک اور قوم میں جو ہے اس وقت لوگ مہنگائی کی چکی میں پس گئے ہیں، اور اس طرح سے مہنگائی جو عروج پہ ہے. مگر آج یہ کیا ایسا ہوا ہے کہ بجلی کے بل اتنے مہنگے، پھر گیس جو کہ ملنی چاہیے وہ مل نہیں رہی ہے. کراچی سے لے کے کشمیر تک صورتحال بدستور جو ہے وہ خراب ہوتی جا رہی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاید میرے خیال میں آپ کے ذہن میں نہیں رہا کہ اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ حالت جنگ میں ہے. ہم تو ایک ڈیولپنگ کنٹری ہیں، جو ڈیولپڈ ملک ہیں. آپ یورپ کو دیکھ لیں، آپ امریکہ کو دیکھ لیں، وہاں پہ لوگوں کی چیخیں نکل گئی ہیں. وہاں پہ جتنا انرجی آئل کرائسس اس وقت آیا ہے پچھلے 4 سال سے کبھی نہیں آیا. ان کی جو سپلائی جو ہے، ان کی جو ایئر لائنز ہیں، ان کے کرائے ڈبل ہو گئے ہیں. ان کے پاس 14 دن کا بھی گیسولین نہیں بچا. تو ہم تو اب اس وقت ڈیولپنگ کنٹری ہے، اور ہم پھر بھی برداشت کر رہے ہیں. جتنا بھی طریقے سے ایک آسٹیرٹی ڈرائیو جو پی ایم صاحب نے اناؤنس کی تھی، اور جو اسمارٹ لاک ڈاؤن تھا، اس کے مطابق ہر ایک اپنا حصہ ڈال رہا ہے. کہیں کوئی تنخواہیں نہیں لے رہی ہے. دیکھیں یہ جو بجلی اور گیس، ہماری ہر چیز فرنس آئل سے لنکڈ ہے. ہم کوئی آئل پروڈیوسنگ کنٹری تو ہے نہیں. جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں اوپر نیچے جاتی ہے قیمت، تو ہم تو 70% اپنا آئل امپورٹ کرتے ہیں. اس سے ڈائریکٹ ہمارا امپیکٹ آتا ہے. اور ہمارا سسٹم انڈائریکٹ ٹیکسز کا ہے، وہ آپ کو بھی پتہ ہے، وہ مجھے بھی پتہ ہے. اب ہم حکومت نے ایس ڈی آر کی بہت ریفارمز کرنے کے بعد 7.2 ملین سے وہ فائدر لے کے آئے ہیں. ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہمارا ریشیو 9 تھا، اب 10.5 ہے. سلولی اینڈ گریجولی جو ہے ٹیکسیشن کو براڈ بیس کرنے کی حکومت پوری کوشش کر رہی ہے. لیکن اوور نائٹ تو یہ ہو نہیں سکتا. جو ڈیولپڈ ملک ہیں وہاں پہ 85% لوگ ٹیکس دیتے ہیں. ابھی ہمارے 25 کروڑ میں صرف ابھی ہم نے بمشکل 7.2 پہ پہنچایا ہے، اور تھوڑا سا اس کو وہ امپروومنٹ کی طرف وہ جا رہا ہے. تو یہ ساری باتیں عثمان کاردار صاحب ساتھ ہی رہے گا. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، کمرشل بریک پہ جا رہے ہیں. واپس آئیں گے تو اسی نقطے کو لے کے آگے بڑھیں گے کہ آپ یورپ کی بات کر رہے ہیں اور دیگر دنیا کے ممالک کی بات کریں کہ وہاں پہ ایئر لائنیں بند ہو رہی ہیں، مہنگائی کہاں ہے. مگر کہیں دور نہیں، ہم بنگلہ دیش اور ہندوستان کی بات کر رہے ہیں. وہاں پہ کیا صورتحال ہے اور پاکستان کی صورتحال؟ جب بھی سوال اٹھتا ہے تو یورپ اور امریکہ اور دیگر ممالک کی مثالیں تو دی جاتی ہیں، مگر اس طرح سے جو ہے اس ملک میں سہولتیں بھی تو ہونی چاہیے جو کہ نہیں ہیں. واپس آئیں گے تو اسی پہ بات کریں. ایک بار پھر اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. بات ہو رہی ہے ملک میں مہنگائی اور مہنگائی کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال. اور بالخصوص اگر بات کریں کہ اس وقت کراچی جو سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ کرنے والا شہر آج متاثر کیوں ہے. اگر دیکھا جائے کہ گیس جو کہ بارہا میں اس بات پہ زور دے کے کہہ رہا ہوں کہ سندھ سب سے زیادہ گیس پروڈیوس کرتا ہے، مگر سندھ کے اندر اس طرح سے گیس میسر نہیں لوگوں کو. اگر آگے بڑھ کے بات کریں کہ بجلی کے بل اتنے مہنگے ہیں کہ عام شہری بھی بل ادا کر نہیں سکتا. مگر اس کے ساتھ ساتھ پھر روڈوں کی، رستوں کی صورتحال وہ بھی انتہائی خراب ہے، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ خود اس چیز کو تسلیم کر چکے ہیں. میئر کراچی بھی اس چیز کو تسلیم کر چکے ہیں کہ واقعتاً کراچی کے اندر جو ترقیاتی کام ہونے ہیں اس طرح سے نہیں ہوئے.
मगर यहाँ पर जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा या फिर सिंध का कोई भी शहरी दिही और शहरी आबादी से पंजाब में दाखिल होता है तो लगता ऐसा है कि पाकिस्तान में पहुँचे हैं, और जब सिंध के अंदर मुख्तलिफ अजला में जाएँ तो लगता ऐसा है कि शायद यहाँ पे जो सूरत हाल है वो गुज़श्ता कोई 50 साल से बदतर है। इसी पे बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले। डॉक्टर साहब आपकी जानिब आऊँगा। सर, ये भी बड़ी अहम सूरत हाल है जो कि कहा जाए कि हम अमूमन यहाँ पे देखते हैं कि इतनी सूरत हाल ख़राब क्यों है। क्या आपसे अपने वोटर नहीं पूछते? देखें, बात ये है कि कराची के हवाले से तो आपने कहा, चीफ मिनिस्टर ने भी कहा यहाँ पर काम हो रहा है, और आपको भी मालूम है कि यहाँ पर हमेशा मेयर जो रहे हैं वो कभी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नहीं रहा है। तारीख में एक आध मरतबा रहा है, शायद वो भी डिप्टी मेयर कोई रहा है एक मरतबा, अदरवाइज नहीं मिला है। अब हमें 3 साल इसका मौका मिला है, तो आपको पता है कि यहाँ पर चैनल्स पे कितनी यहाँ पर लोग बातें करते थे, कचरा नहीं उठता था। अभी काफ़ी बेहतर हो रहा है, रोड बन रहे हैं, अंडर पासेस बन रहे हैं कराची के हवाले से। बाकी आपने जिस तरह वो कहा, तो मैं तो आपको ये बता रहा हूँ कि अंदरून सिंध डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट जो सिंध गवर्नमेंट के रोड हैं वो बहुत अच्छे बन गए हैं। किसी से भी पूछ लें, चाहे इवन मटियारी हो जाए सही का, वहाँ से ताल्लुक है मखदूम साहब का, या टंडो आदम हो गया, या इवन जैकबाद टू सखर रोड हो गए, डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट जितने भी रोड हैं वो काफ़ी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस जो उनको मौका मिला है उन्होंने बहुत काम किया है। थर के अंदर आप चले जाएं, ठट्ठा के अंदर चले जाएं, बड़े अच्छे रोड बने। बाकी जो आपने जिस तरह ये कहा कि जब सिंध में दाखिल होते हैं तो बदकिस्मती से जो हमारे फेडरल गवर्नमेंट के जो रोड हैं, ख़ास तौर पर जिनके लोगों को परेशान होते हैं और वो परसेप्शन बनाते हैं कि शायद सिंध गवर्नमेंट काम नहीं कर रही है, तो वो सखर से जो आप मोरो वाला रोड है, ये इंडस ये नेशनल हाईवे और ये फेडरल का है, और इसी तरह जो यहाँ से जाता है लाड़काना से जैकाबाद तक, फिर पूरा ये होता है जामशोरो से, ये भी है फेडरल गवर्नमेंट का। मगर सर, अभी भी आप देखें एक छोटा सा टुकड़ा जो है, असेंबली में भी इसकी बात हुई है, छोटा सा टुकड़ा जो है वो वहाँ से लेकर मोरो से आगे जो है रानीपुर के बीच में, वहाँ पर पता नहीं कितना महीने हो गए, और डॉक्टर साहब अगर ठीक है वो वफाक पे आप जो मलबा डाल रहे हैं वो आपकी वजह है, मगर इसके साथ साथ कराची तो इस वक्त आपके हाथ में है ना। कराची का एक रोड नहीं बना सके गुज़श्ता कई बरसों से, आपको मजबूरन फिर FWO को देना पड़ा। फिर सर ये सवाल पूछते हैं, बात ये है कि वो मेरे ख्याल में चीफ मिनिस्टर ने भी उस पर बहुत बात की, आपने भी की है, सबको पता है कि उस पर लिटिगेशंस के मसाइल थे। दूसरे ठेकेदार जो है आपको पता है कि वो बिलो कोई बिड का मसला होता है, कोई पैसों का, वो ठेका लेकर फिर आधे में वो पता नहीं कितनी उनको प्रेशर डाला जाता है। और अभी जो है वो सारे मामला जो है वो खत्म करके अभी इंशाल्लाह FWO के हवाले हुआ है, कम से कम ये तो जल्दी बन जाएगा, और बहुत सारे रोड बने। अगर आप मुझे मौका दें तो मैं आपको पूरे कराची के बता सकता हूं। बिल्कुल सर, मैं मखदूम साहब की तरफ जा रहा हूं, मगर उस्मा कारदा साहब आप भी साथी हैं हमारे। मगर मखदूम साहब, एक सवाल बड़ा अहम पैदा होता है कि जब BRT का मंसूबा, तो KP का अगर बात करें, उस पर आपको याद होगा कि अमूमन हम सवाल उठाते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको कंप्लीट नहीं कर सकी है, BRT के मंसूबा पेशावर का जो कि जू का तू है। मगर आज कराची की अहम शाहराह जो है वो कई सालों से बंद पड़ी हुई है। फिर उसके साथ साथ तेल पेट्रोल महंगा है, लोग जो है सर बड़ी जो है इस वक्त कह सकते हैं कि यहाँ से जब गुजरते हैं तो बड़ी परेशानी का आलम होता है कि एक तरफ पेट्रोल महंगा, बिजली नहीं, गैस नहीं, रोड नहीं, करें क्या करें। देखिए मुगेरी साहब, बात यह है कि डॉक्टर साहब मेरे लिए काबिल इज़्ज़त हैं, मेरे बड़े हैं, उनके लिए काफ़ी एहतराम है। 70% अजला में डॉक्टर साहब की बात बिल्कुल दुरुस्त है, 70% डिवीजन, लेकिन चंद अजला, चंद डिवीजन ऐसे हैं, जैसे हम यहाँ कराची से निकलते हैं टुवर्ड्स याम शोरों से लेकर 7 वाला रास्ता, जो लोग लेकर जैकमाबाद चले जाएं तो रास्ते बेहतर। मेरी आदत है तनकीद बराए तनकीद हमें नहीं करनी चाहिए, हमें तनकीद बराए इस्लाह करनी चाहिए। अब मैं 2 दिन पहले मैं ट्रैवल कर रहा था, अब ये जो शाहराह भुट्टो बन रहा है, मैं समझता हूँ ये एक बेहतर इनिशिएटिव पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ने लिया है। हालांकि हम पीपल्स पार्टी मुखालिफ है, लेकिन हमें हकीकत में अपनी बात करनी चाहिए। लेकिन हमें ये भी हमें तस्लीम करना पड़ेगा कि इतनी हुकूमतों के बावजूद ना पीपल्स पार्टी की फेडरल गवर्नमेंट, ना नून लीग की, ना इवन PTI की सिंध को एक मोटरवे नहीं दे सके। हैदराबाद हम पहुंचते हैं, हैदराबाद के बाद आप यकीन करें, मेरा गांव तो या मेरा हल्का तो समझेंगे कोई
30 منٹ کی ڈرائیو پر ہمیں بخار چڑھ جاتا ہے جب ہم جام شور کراس کرتے ہیں، پھر ٹورڈز جن کو آلہ جانا ہو، مورو جانا ہو، سخیرپور جانا ہو، وہ تو سمجھے ہم یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ سارا کا سارا کیا درایا جو ہے وہ پی ایم ایل این کا ہے اور انہوں نے موٹر وے نہیں دیا. مگر کراچی کے اندر جو ہے جو صورتحال ہے وہ تو سندھ حکومت کو صحیح کرنی ہے نا. وہ تو روڈ اور راستے جو بھی اس شہر میں رہ رہا ہے اور سب سے زیادہ ٹیکس اس شہر کے لوگ دے رہے ہیں، تو وہ تو یہ سوال پوچھیں گے پاکستان پیپلز پارٹی سے، ایم کیو ایم سے، پی ٹی آئی سے، پی ایم ایل این سے کہ جی ہمیں کیا دیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ سندھ کے مختلف اضلاع کے روڈ اچھے ہیں ہوں گے، مگر سر جو آپ کا کیپٹل ہے سندھ کا، اس کا برا حال ہے. لوگ دیکھ کے کیا کہتے ہیں، جیسے کہ پچھلے دنوں میں جب وائس پریزیڈنٹ جا رہے تھے تو انہوں نے کہا یار کیا ایران کا حال کر دیا ہے. ایئر ویو کی جو تصویر آئی انہوں نے کہا یہ کراچی سے گزر رہے ہیں ہم. وہ تو ایک میم بنا تھا مگر ہے ایسا حال ہے. عظمیٰ کاردار صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ واقعتاً جو کراچی میں ہے یہ سارا کیا کرایا جا رہا ہے آپ کا ہے، کراچی سمیت جو ہے سندھ میں آپ نے کوئی انیشیٹ نہیں دی ہے پاکستان مسلم لیگ نون نے؟ یہ جن کی حکومت 17 سال سے ہے سندھ میں، یہ تو انہوں نے آپ کو جواب دینا ہے. مجھ سے آپ پنجاب کے متعلق پوچھیں کیونکہ میں مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ہوں. یہاں پہ 20,000 کلومیٹر جو ہیں وہ سڑکیں مریم نواز صاحبہ نے بنوائی ہیں اپنے دور میں. آپ کو بہترین، آپ کراچی سے جب آپ کے لوگ لینڈ کرتے ہیں لاہور میں تو وہ بیچارے احساس محرومی کا شکار ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم لگتا ہے کہ پتہ نہیں کتنے ڈیولپڈ ہم ملک میں آ گئے. اور پھر صرف لاہور نہیں، آپ دیکھیں 4.5 گھنٹے میں آپ بی بی خان پہنچ جاتے ہیں، 3.5 گھنٹے میں آپ ملتان پہنچ جاتے ہیں، 5.5 گھنٹے میں آپ رحیم یار خان پہنچ جاتے ہیں. یعنی کہ تمام جو اضلاع ہیں بلا تفریق ان میں سڑکیں جو ہیں وہ بنوائی گئی. تو یہ تو ایک گورننس کی بات ہے نا. جب اگر آپ کے پاس ریسورسز ہیں، اگر آپ اتنے ٹیکسز کلیکٹ کر رہے ہیں تو اس سے پھر آپ نے عوام کو فائدہ بھی پہنچانا ہے. اور وہ مریم نواز صاحبہ کا جو گورننس ماڈل ہے وہ بالکل اسی طرح سے ہے کہ وہ ٹیکس پیئر کا پیسہ جو ہے وہ ٹیکس پیئر کے اوپر لگے اور اس کی زندگی میں امپروومنٹ لانے کے لیے لگے. مگر عظمیٰ کاردار صاحب جب مریم صاحبہ نے جو بات کی تھی کہ جی 300 سے زیادہ یونٹ جو ہے بجلی کا فری دیں گے، پھر آپ کے قائد جو کہ اب ہے وہ کہہ رہے تھے کہ جب بجلی کے بل آتے ہیں اور مہنگائی کا اور تیل کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو ان کو رات کو نیند نہیں آتی نواز شریف صاحب کو. شہباز شریف صاحب پھر اس وقت کے جو آپ کے وزیر اعظم تھے بانی پی ٹی آئی، تو ان کو پھر پرائم منسٹر موجودہ پرائم منسٹر کہتے کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں، لوگ جو ہے ایک وقت تک کھانا نہیں کھا سکتے. تو آج جو تیل کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، آج جو گیس کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں، بجلی میسر نہیں ہے. یہ پورے پاکستان میں 300 یونٹ کا وعدہ جو کہ جلسوں میں کیا وہ اب کہاں ہے؟ یہ صرف جلسوں کی حد تک تھا؟ نہیں، دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ آپ اپنی گراؤنڈ ریالٹی کو تو دیکھیں نا. ہم آئی پی ٹی سے حد سے چڑھے ہوئے ہیں، ہم نے کوئی ڈیم تو بنائے نہیں کہ ہماری کوئی بجلی سستی ہو. سولرائزیشن کی طرف ہم آہستہ آہستہ جا رہے ہیں اور وہ مریم نواز صاحبہ نے وعدہ کیا ہے. مریم نواز صاحبہ وہ واحد چیف منسٹر ہیں جنہوں نے 2 مہینے کے لیے 14 روپے پر یونٹ کی سبسڈی دی لوگوں کو جب بہت مشکل میں تھے لوگ اور بہت بلوں کا مسئلہ ہوا تھا. کسی اور چیف منسٹر کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ اپنے ریسورسز سے لوگوں کو تھوڑا سا ریلیف پہنچا دیں. اب پرابلم یہ ہے کہ اس وقت تو ہم فرنس آئل سے بجلی پروڈیوس کر رہے ہیں. جب سولر پینلز جو ہے وہ اس کے تھرو یہ سستی بجلی جو ہے سلولی اینڈ گریجولی جو ہے یہ ہم جو ٹریکٹر اسکیم ہے اور باقاعدہ جو زمینوں پہ جو یہ ٹیوب ویلز وغیرہ ہے وہاں پہ سولرائزیشن ہونی شروع ہو گئی ہے. ہر طرف کسان کو اس سے فائدہ ہو رہا ہے. آہستہ آہستہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ جو اپنا گھر اپنی چھت ہے 1 لاکھ لوگوں کو. مگر ڈاکٹر سوراب سرکی صاحب جو رکن ہے سندھ اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں، میں ان کی طرف جاؤں گا. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ایم ایل این نے کم سے کم سندھ کے اندر موٹر وے کا جال اور موٹر وے بنانے تھے. یہ واحد ملک ہے دنیا کے نقشے پہ جہاں پہ پورٹ موجود ہے، جہاں سے موٹر وے نکلنا چاہیے تھا وہاں سے نہیں نکلا. لیا اور لودرا سے نکلا، لاہور سے نکلا، پنڈی سے نکلا، جو کہ بھی پاکستان ہمارا ہے اور ہمیں خوشی ہے. مگر کہ اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف صاحب کو سب سے بڑا اہم فیصلہ یہی کرنا تھا جو کراچی پورٹ ہے جہاں سے یعنی کہ پوری دنیا کی آمد و رفت اور پورے پاکستان میں تمام چیزوں کی جو ہے رسائی ہے، وہ الٹا کام ہوا کہ وہ پنجاب سے نکلے. ڈاکٹر صاحب دیکھو بات میں وہی آپ نے میری بات کہہ دی. اور دوسرا یہ ہے کہ بالکل یہاں سے موٹر وے ہونا چاہیے. پورا پاکستان الحمدللہ ہمیں
ये बात नहीं है जिस तरह आप कह रहे हैं कि हम भी पाकिस्तानी, हमें बड़ी खुशी है, पूरा पाकिस्तान जो है हम उसको, पूरे पाकिस्तान को हम मतलब पाल रहे हैं, चला रहे हैं जी। सिंध। और ये अब दूसरी बात है, ये फिर भी ये कहते हैं कि लाहौर इतना खूबसूरत हो गया, ये हो गया। मैं और लंबी बात नहीं करता हूँ। अब 20 साल का बजट, डॉक्टर साहब अगर आप लाहौर उतरे और कराची उतरे तो क्या फर्क देखिए, समझेंगे? मैं फर्क अब भी मैं बताऊं आपको कि लाहौर के लोग, कराची के लोग, मैं खुद वसीम अकरम का मैं सुन रहा था, वो कह रहा था कि मैं लाहौर में पैदा हुआ हूँ, मैं वहाँ का हूँ, लेकिन कराची का कोई मुकाबला नहीं। कैसे सर? वो तो वही बता सकता है। आप बताएं। मैं बताता हूँ आपको। कराची के हवाले से एक छोटी सी मैं आपको है, तो ये जिस तरह कहते हैं कि दूध में अगर आप शहद डालेंगे तो जितने ज्यादा डालेंगे मीठा होगा। 20 साल का बजट, तो मेरी बात तो सुने सही, पूरी बात तो सुने ना। 20 साल का एक, मैं आपको आज पूरा ये आपके प्रोग्राम में कर 20 साल का बजट निकालें, बजट सूबे का निकालें, मरकज का निकालें। लाहौर में पिछले 20 साल में कितना खर्च हुआ है फेडरल का और पंजाब हुकूमत का, और यहाँ पर फेडरल और सिंध हुकूमत का कराची पे कितना खर्च हुआ है। कराची इंटरनेशनल शहर है सही। आप, मैं तो पूरे मतलब वहाँ यहाँ पर वो ध्यान बड़े भाई ये जान के मान पाऊँ तो एक सवाल कर लूँ। अगर कैंट स्टेशन पे कोई भी बंदा किसी भी सियासी रंगो नस्ल से बालातर होके कोई भी मेहमान उतरता है कराची कैंट, जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट और सोहराबगोट बस टर्मिनल पे, सर पहला तासुर क्या होगा कि ये आप इंटरनेशनल शहर कैसे कह सकते हैं इसको? साहब, बात ये है कि हमारा जो एक टाउन है, सदर टाउन, पूरा पाकिस्तान इतना टैक्स नहीं देता है, सदर टाउन टैक्स देता है। मेरी बात तो सुने ना, उसको उतने पैसे लगने भी चाहिए ना। हाँ ना, वही क्यों कह रहा हूँ। वो कौन लगाएगा? आप हमें इतने पैसे हैं सूबे के अंदर, पूरे सूबा भी चलाएं, सैलरीज भी दें, और इतने बड़े शहर को पंजाब कैसे चला रहे हैं? पंजाब के सारे, पंजाब हमसे जो है वो आधा पाकिस्तान है, वहां पर पहले उतने बहुत ज्यादा पैसे जाते हैं। और मरकज में भी आमतौर पर आपको पता है कि नून लीग की हुकूमत रहती है, जब पीटीआई की हुकूमत आती है तो वो पूरा पाकिस्तान एक तरफ सिर्फ पंजाब के वसीम अकरम प्लस ने तो पंजाब को तबाह कर दिया था ना, उनके दौर में तो एक ईंट भी नहीं लगाई। तो मरियम बीबी ने आके इन 2-2.5 साल में पंजाब की तब्दीली कैसे तब्दील किया? मैं आपको बताऊं, ये ज्यादातर जो है, अब मुझे तो अब मेरी बहन ने ये कह दिया, ज्यादातर जो है उसकी पब्लिसिटी है। हमने उससे ज्यादा अच्छे हेल्थ के अंदर और दूसरे सेक्टर्स में हमने काम किए हैं। मोहसिन साहब, आप बदतरीन आपका इख्लाफ है PMLN से, लाहौर और कराची में उतरने के बाद क्या महसूस होता है सर? मुगेरी साहब, देखिए, हमें हकीकत पे बात करनी चाहिए। आप लाहौर को कराची के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। कैसे? ज्योग्राफिकली आप कंपेयर नहीं कर सकते। ठीक है, एक तरफ आप गुलिस्तान जौहर को लगाएं, ज्योग्राफिकली आप पूरा लाहौर को आप कंपेयर करें। वाली बात नंबर एक, मेरी उसके बाद पूरे जितनी कराची जितना रेवेन्यू जनरेट करता है, पूरा वहां पूरे सिंध सूबे पे उतने पैसे खर्च नहीं होते जितने वो लाहौर पे खर्च करते। चले सर, जौहर पे कर ले, आ जाए इसी बात पे आ जाए, जौहर पे कर ले। जौहर का क्या हाल है सर इस वक्त? कराची का सबसे बड़ा, आप हमेशा मतलब पूरे सब क्रिटिसाइज करते हैं कराची में बैठकर सब साथ। अभी भी मुझे बताएं, अब भी पूरी पाकिस्तान से लोग मजदूरी करने कहाँ जाते हैं? लाहौर जाते हैं, कराची आते हैं? आप ईमानदारी से बताएं। पेशावर आप उधर जाएं तो उधर पकड़ के कहते हैं कि यहाँ पर अभी आए, यहाँ पर रेडी लगाई, आइंदा नहीं देखे। आप मेरा एक छोटा सा सवाल है, आप मुझे पता, दुनिया में आप कहीं भी चले जाएं, मोटरवेज जहां से पोर्ट होता है वहां से बनना शुरू होते हैं, जहां पे पोर्ट से सामान जाता है। नहीं, यही फेडरल गवर्नमेंट की नवाज लीग की जिन्होंने मोटरवे बनाया। मोटरवे बना हुई बायसनेस की बुनियाद पे कि कराची जहां से सामान जाना है, यहां से नहीं, जहां पहुंचना है सामान वहां से मोटरवे बना शुरू। उस्मा कारदार साहब, आप दोनों मेरे मौजूद मेहमानों की बात से इत्तेफाक कर रही हैं, क्योंकि आज PTI और पीपल्स पार्टी एक पेज पे है। ये कयामत के आसार लग रहे हैं। ये वही एक पेज है जहाँ से ये शुरू भी हुए थे, और जब इन्होंने कहा था कि जी आप हमारे साथ हुकूमत बना लें, तो ये लीरो लीर हो गया था पेज। और अब भी ये एक पेज है भाई, पता नहीं ये लीरो लीर वाला ही पेज है, पता नहीं आपको कहाँ से पेज नजर आ रहा है। ये आपस में बैठ भी नहीं सकते और ना इनका कोई आपस में नजरिया मिलता है। बहरहाल ये जो सड़कों वाली बात है, तो देखें, आप नवाज शरीफ पे सारा मुद्दा ना डालें। पीपल्स पार्टी की हुकूमत रही है,
جو یوسف رضا گیلانی ہیں وہ رہے ہیں، پھر کافی عرصہ ہے وہ پرویز الہی صاحب رہے، رہے ہیں، راجہ پرویز اشرف، راجہ پرویز اشرف ہے تو جی، پھر اس وقت بنوا لیتے نا، اس وقت پھر کیوں نہیں بنوائی؟ تو پھر اب خالی چیز، ہر چیز آپ نواز شریف پہ ڈال کے تو نہ چلتے بنے نا۔ مگر وہ ڈاکٹر صاحب تھوڑا سیریس نقطے پہ آتے ہیں. ڈاکٹر سوراخ خان سرکی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جتنا بجٹ جو ہے سندھ کا ہے اس پہ سب سے زیادہ بجٹ وفاق اور پنجاب کا بجٹ صرف لاہور پہ ہی لگایا جاتا ہے، مگر نہیں، ناٹ ایٹ آل. دیکھیں میں چیف منسٹر کی میں فوکل پرسن ہوں پولیو ایریڈیکیشن پہ. میں نے تقریباً 35 ضلع جو ہیں وہ خود میں نے ٹریول کر کے میں فیلڈ وزٹ پہ گئی ہوں. جتنی بھی ترقی ہو رہی ہے، جتنے بھی 140 انیشیٹیوز ہیں وہ ہر ضلع میں بلا تفریق چل رہے ہیں. تو یہ نہ آپ کہیں، یہ بالکل نہ کہیں. یہ میں نے ابھی آپ کو جو سڑکوں کی کہانی جال بتایا ہے یہ کوئی لاہور میں تو نہیں ہے. اگر سیوریج ہو رہی ہے، نئی لائنیں ڈل رہی ہے، پورے پنجاب میں ڈل رہی ہیں. اگر اپنا گھر اپنے چھت سے قرضے دیے جا رہے ہیں، پوری پنجاب میں دیے جا رہے ہیں. اپنے ہونہار طالب علم کا اسکالرشپ ہے، پورے پنجاب میں دیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اگر ڈی ایچ کیوز کی ری ویمپنگ ہوئی ہے پورے پنجاب میں. عثمان صاحب پھر آتے ہیں پنجاب سے نکل کے آتے ہیں وفاق پہ. وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں. پھر آتے ہیں کراچی پہ کہ وزیر اعظم کی کراچی پہ نظر کرم کیوں نہیں ہوتی اور کیوں نہیں انیشیٹ لیتے. ہمارے یہاں تو ایک الویہ یہ ہے کہ پانی ٹینکر میں آتا ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب خود کہتے ہیں کہ بلاول ہاؤس خود جو ہے پانی ٹینکر میں لے رہا ہے. اب آپ جب پارٹی کے سربراہ کہیں کہ میرے گھر میں بھی پانی ٹینکر میں آتا ہے تو کہ فورٹ پروجیکٹ کا جو منصوبہ ہے وہ جوں کے توں ہے، اس پہ کئی سال گزر گئے مگر اس پہ بھی بات نہیں ہوتی. وفاق کی جانب سے کراچی پہ توجہ کیوں نہیں دی جا رہی؟ دیکھیں کراچی ہمارا دل ہے اور ہمارا 65 سے 70% ریونیو وہاں سے آتا ہے. تو یہ ہو نہیں سکتا کہ کراچی کو آپ اگنور کریں. لیکن بات ساری یہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد NFC ایوارڈ میں سارا پیسہ صوبوں کے پاس آ جاتا ہے. وفاق کے پاس تو کوئی پیسہ بچتا ہی نہیں نا. وہ تو ڈیٹ سروسنگ جو ان کے پاس وفاق کے پاس پیسہ ہے وہ ڈیٹ سروسنگ میں چلا جاتا ہے، ڈیفینس میں چلا جاتا ہے اور وہ پھر ان کے پاس کچھ بھی نہیں بچتا. جو صوبوں کو پیسہ ملتا ہے وہ ان کا فرض بنتا ہے نا کہ یہ ساری جو ٹینکر مافیا کو ختم کریں اور جس طرح ان کو جو لائنیں بچھائیں. پانی کراچی کے لوگوں کا حق بنتا ہے کہ ان کو گھر پہ ٹیپ واٹر ملے. کیوں نہیں ملتا؟ یہ تو ہاں پنجاب میں ہر ایک کے گھر میں ٹیپ واٹر ہے، ہر ایک کے گھر میں پانی ہے. یہ کیا بات ہوئی؟ ہاں ان کا پیسہ اتنا آ جاتا ہے. مگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر وہاں پر نظر کرم میں فرق ہے کیونکہ وہاں پر پنجاب میں PMLN کی حکومت ہے، تبھی لاہور پہ اس طرح سے توجہ دی جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب کا نقطہ نظر ہے کراچی پہ اس طرح سے توجہ نہیں دی جا رہی. معذرت کے ساتھ کہ فیڈرل سے ایک دمڑی ہم نے نہیں لی. ہمارا اپنا ریونیو ہے، ہمارا 1 ٹریلین. جی ڈاکٹر صاحب جلدی بتائیے گا. تو سر آپ کیوں نہیں کر پا رہے؟ میں ایک بات بتاؤں، میں جو صحیح بات ہے بالکل میری بہن نے یہ کہا یوسف رضا گیلانی تھے موٹر وے اس وقت پیپلز پارٹی کو بنانا چاہیے تھا. اب بھی میں آن دی ریکارڈ بھی یہ کہتا ہوں کیا وجوہات تھیں، کیا صورتحال تھی، ریسیسیشن آیا، کوئی مسائل تھے، ان کو بنانا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. باقی یہ ہے کہ یہ بھی کوئی تک نہیں ہے کہ آپ کل کے تک آپ نے وہاں پر موٹر ویز بنائیں تحصیل تک پورے پنجاب کے اندر، اور آپ دوسرے صوبوں کو اپنا حساب ہی نہیں محروم رکھیں. تو یہ غلط بات ہے. میں اس لیے برائے تنقید نہیں ہم فیڈرل سے بالکل کچھ نہیں میں برائے تنقید یہ بات نہیں کر رہا ہوں کیونکہ ہم پیٹریاٹ ہیں پاکستانی اور ہم سمجھتے ہیں کہ پورے پاکستان کو ایک نظر سے دیکھا جائے تاکہ جو یہ آپ ابھی آپ یہ کبھی بھی آپ کتنی بھی کوشش کر لیں، میں آپ کو بتاؤں یہ بھی آپ کا حصہ ہے، کتنی بھی کوشش کر لیں لاہور کراچی نہیں بن سکتا. اگر دبئی آج پیچھے جا رہا ہے تو پھر بھی آپ کو کراچی کام. مخدوم صاحب کیا ہوگا سر، فیصلہ کیا ہوگا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کیا واقعی بجلی پانی گیس مہنگا؟ اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو لڑائی ہے اس میں کراچی جو ہے اس کا بیڑا غرق ہو گیا. اب یہ آپس میں ان کی لڑائیاں بند ہو تو کراچی کا کچھ بنے نا. کس کے بیچ میں لڑائی ہے؟ کس کی آپس میں لڑائی؟ MQM کی اور پیپلز پارٹی کی. لوکل گورنمنٹ میں ان دونوں کی آپس میں جنگ چل رہی ہوتی ہے مخدوم صاحب ایک دوسرے میں، اور بیچ میں جماعت اسلامی. کیا ہوگا سر؟ دیکھیں جی مہنگائی میں سمجھتا ہوں کہ اور بڑھے گی اور عوام کو، فیڈرل گورنمنٹ کو عوام کو ریلیف دینا چاہیے.
اور اس امید فیڈرل گورنمنٹ کو، صوبائی گورنمنٹ کو صوبائی نہیں دینا گورنمنٹ کو بھی چاہیے۔ دینا چاہیے، لیکن فیڈرل گورنمنٹ پہ زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے، اور امید کرتے ہیں کہ اس فرائیڈے کو وزیر اعظم صاحب عوام پہ دل پہ پتھر رکھ کر پھر پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھائیں گے، نہیں بڑھائیں گے۔ میں نے کہا امید کرتے عظمیٰ کارزئی صاحب، پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں گی یا مزید اب تو جو ہے لوگوں کی جان نکلنے والی ہے؟ اب آپ سوچیں، کوئی جمہوری حکومت جس نے عوام سے جا کے ووٹ لینا ہوتا ہے، وہ کبھی سوچ سکتے ہیں؟ وہ کبھی بھی نہیں سوچیں گے کہ ہم کوئی چیز مہنگی کریں اور عوام کو مشکل میں ڈالیں۔ یہ تو چونکہ ہم آئل پروڈیوسنگ کنٹری نہیں ہے، 70% ہم باہر سے منگواتے ہیں، تو جو انٹرنیشنل بنگلہ دیش بھی نہیں ہے، ہندوستان بھی نہیں ہے، ہمیں فرق پڑتا ہے بہت زیادہ۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بنگلہ دیش بھی نہیں ہے، ہندوستان بھی نہیں ہے، اور ہم بھی نہیں ہیں، مگر اس کے باوجود ہندوستان میں بھی بہت ایشو آیا ہوا ہے، بہت بڑا ایشو آیا ہوا ہے، لائنیں لگی ہوئی ہیں، قطاریں لگی ہوئی ہیں، جو ہمارے یہاں پہ نہیں ہے ابھی۔ جی، وہاں پہ بھی قطاریں لگی ہوئی ہیں، وہاں پہ بھی بہت کمی ہے اس وقت تیل کی۔ بہت شکریہ عظمیٰ کارزئی صاحبہ، آپ نے وقت نکالا، پاکستان مسلم لیگ نون کی رہنما، آپ نے وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ۔ مخدوم محسن صاحب، رہنما پاکستان تحریک انصاف، آپ کا بہت شکریہ۔ ڈاکٹر سہراب سرکی، رکن سندھ اسمبلی اور سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی، آپ کا بہت شکریہ۔ طے ہے کہ آج فیصلہ میں کوشش کی کہ شہر قائد سمیت سندھ سمیت پورے پاکستان کی بات کریں۔ جو مہنگائی عروج پہ گیس پانی میسر نہیں ہے، مگر وفاقی اور صوبائی حکومت کیا فیصلہ کرنے جا رہی ہیں، کیا چیزیں مل پائیں گی جو کہ بنیادی سہولتیں جس سے محروم ہے۔ کل تک آفتاب موغری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔